चोर बना था और उसके सर पर एक जुनून सवार था जंगल का सबसे बड़ा चोर बनने का। और स्वीटी चिड़िया के घर में चला जाता है और उसका जमा किया हुआ दाना एक जगह पर इकट्ठा कर कर एक रस्सी से बांधकर अपने घर ले आता है। रात को अपने घर से निकल पड़ता है और वो जैसे ही जालिम चील के कंगन चुराने ही लगता है, कुक्कू को एक दरख्त के साथ बांध देती है। हर तरफ यही खबर फैल जाती है कि कालू कौवे और शर्मीलो कवि का बेटा जंगल का सबसे बड़ा दूर किसी जंगल में एक कालू कौवा रहा करता था और उसके साथ उसकी वाइफ शर्मीलो कवि भी रहा करती थी और उन दोनों का एक बेटा भी था जिसका नाम कुक्कू था। उन कौमों की सारी जिंदगी तो चोरियां करते ही गुजर चुकी थी और अब वो अपने बेटे को भी चोरियां करने की ट्रेनिंग दे रहे थे। बेटा, हमने तो अपनी ज़िंदगी गुजार ली, अब तुम्हारा वक्त है। अपने पापा से और मुझसे अच्छे से सीख लो चोरी करने के असूल। और हाँ, तुम बहुत बड़े चोर बनोगे, हमें तुम पर पूरा यकीन है और हमारा नाम रोशन करोगे। हाँ बेटा, चोरी करने से पहले जहाँ से माल चोरी करना हो इधर उधर पहले से देख लेना ताकि कोई तुम्हें देख ना पाए चोरी करते हुए। मम्मा पापा, आप बिल्कुल परेशान ना हो, मैं आपसे बड़ा चोर ही बनूंगा। और बेटा, मेरी बात ध्यान से सुनो, जब चोरी करके भागो तो पीछे हरगिज मत देखना। और मम्मा, अगर मुझे कोई देख ले तो बेटा, इसीलिए तो बोल रही हूँ कि पीछे देखना बिल्कुल भी नहीं है और सीधा आगे की तरफ उड़ते रहना है। जी मम्मा, मैं समझ गया। और आज कौवों का बेटा कुक्कू पहली बार चोरी करने के लिए अपने घर से निकलता है। वो जंगल में एक ऊंची उड़ान लेता है और पूरे जंगल में देखता है और आखिर उसे तोते के घोंसले में एक बहुत मीठा अमरूद पका हुआ दिखाई देता है। वो जल्दी से जाकर उसका अमरूद उठाकर भागने ही लगता है तो पीछे से तोता उसे देख लेता है और तोता जल्दी से उसके पीछे भागता है। कौवों का बेटा कुक्कू उड़े जा रहा था और तोता भी उसके पीछे पीछे ही था, लेकिन कुक्कू ने मुड़कर पीछे नहीं देखा और तोता कुछ देर उसका पीछा करता रहा और आखिर थक हार कर एक दरख्त पर बैठ गया। तोता बहुत थक जाता है और उसे बहुत सांस चढ़ जाता है और वहीं पर स्वीटी चिड़िया आ जाती है। क्या हुआ है तोते भैया, आपको इतना सांस क्यों चढ़ा हुआ है? चिड़िया भी वो कोई काला सा परिंदा मेरा अमरूद उठा कर ले गया, मैं उसका पीछा कर रहा था। तोते भैया, आप सांस सही से ले लीजिए। काला परिंदा तो हमारे जंगल में सिर्फ कालू कौवा ही है और उन्हें तो मैं अभी अभी देख कर आई हूँ कि वो अपने घर पर सो रहे थे और उनका बेटा तो अभी बहुत छोटा है, वो तो अभी चोरी नहीं कर सकता। पता नहीं चिड़िया आपी, फिर शायद दूसरे जंगल का कोई चोर हमारे जंगल में आ गया और उसने हमारा मीठा मीठा अमरूद चुराया है। और ऐसे ही शाम हो जाती है। शाबाश मेरे बेटे, तुमने बहुत अच्छा काम किया, ये अमरूद तो बहुत मीठा और बहुत स्वादिष्ट है। वो सब मिलकर अमरूद खाने लगते हैं। उधर तोते को भी अपने घर में आराम नहीं आ रहा था जब से उसने स्वीटी चिड़िया की बात को सुना था कि काला परिंदा तो सिर्फ कालू कौवा ही है, और वो ये सोचते हुए कालू कौवे के घर की तरफ चला जाता है कि अगर उन्होंने उसका अमरूद चुराया हुआ तो उसका अमरूद उनके घर में पड़ा होगा। और जब तोता कालू कौवे और कवि के घर जाता है तो वो वहाँ पर कोई अमरूद नहीं पाता। अरे क्या हुआ है तोते, बहुत परेशान दिख रहे हो। हाँ कालू कौवे, आज मेरे घोंसले से किसी चोर ने मेरा मीठा मीठा अमरूद चुरा लिया। तो क्या मतलब है तुम्हारा, लंबी पूंछ वाले तोते, हमने चुराया है तुम्हारा अमरूद, क्या तुम ऐसा कहना चाहते हो? तोता बहुत डर जाता है। नहीं, मैं ऐसा नहीं कह रहा, आप गलत समझ रहे हैं। मैं तो वैसे ही आपको बताने आया था कि आप भी अपने घोंसले का ध्यान रखिएगा। दूसरे जंगल में से कुछ परिंदे हमारे जंगल में आकर हमारे घोंसलों से चोरियां करते हैं। मैं भी इसलिए ही तमाम पक्षियों को बता रहा हूँ। ठीक है तोते। और फिर तोता अपने घर की तरफ वापस चला जाता है और ऐसे ही रात हो जाती है। कालू कौवा और शर्मीलो कवि सो जाते हैं, लेकिन उनका बेटा
اب نیا نیا چور بنا تھا اور اس کے سر پر ایک جنون سوار تھا جنگل کا سب سے بڑا چور بننے کا، اور وہ ایسے سوچتا ہے، میں آج کیوں نہ سویٹی آنٹی کے گھر سے ان کا جمع کیا ہوا دانہ اٹھا لاؤں۔ سویٹی آنٹی تو ہر وقت دانے کے پیچھے ہی پڑی رہتی ہیں، اور میں اتنا زیادہ دانہ اپنی مما اور پاپا کو دے کر بہت خوش کروں گا اور انہیں سرپرائز دوں گا۔ ہاں، یہ ٹھیک ہے۔ اور پھر ککو رات کو اپنے گھر سے نکل جاتا ہے اور سویٹی چڑیا کے گھر میں چلا جاتا ہے۔ سویٹی چڑیا سو رہی ہوتی ہے اور اس کا جمع کیا ہوا دانہ ایک جگہ پر اکٹھا کر کر ایک رسی سے باندھ کر اپنے گھر لے آتا ہے۔ کالو کاوا اور شرمیلو کبھی سوئے ہوئے ہوتے ہیں۔ جب صبح وہ اٹھتے ہیں تو اپنے گھر میں اتنا زیادہ دانہ دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ ان کا بیٹا ککو تو رات کو دیر سے سویا تھا، اس لیے وہ ابھی تک سو ہی رہا تھا۔ ارے کالو کوے، یہ کیا اتنا زیادہ دانہ کہاں سے آیا؟ مجھے نہیں پتا شرمیلو، میں نے سمجھا کہ تم نے رات کو کسی کے گھر سے چرایا ہوگا۔ پیارے دوستو، کیا آپ نے مجھے سبسکرائب کر لیا ہے؟ اور گھنٹی کے آئیکن کو دبانا بالکل مت بھولیے گا۔ نہیں نہیں کالو، میں نے نہیں چرایا، میں تو سو رہی تھی پوری رات۔ اور ان کی اتنی باتوں میں ان کے بیٹے کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ بیٹا ککو، کیا یہ دانہ تم لائے تھے رات کو؟ جی جی ماما، میں نے آپ کو سرپرائز دینا تھا۔ میں یہ سویٹی آنٹی کے گھر سے چرا کر لایا ہوں۔ شاباش میرے بیٹے، مجھے تم پر فخر ہے۔ تم بہت بڑے چور بنو گے، جنگل کے نامی گرامی چور۔ میں ایسا کرتی ہوں کہ یہ دانہ چھپا دیتی ہوں، کیونکہ سویٹی چڑیا دانہ ڈھونڈتے ڈھونڈتے ہمارے گھر تک ضرور آئے گی۔ اور پھر شرمیلو کبھی وہ دانہ چھپانے چلی جاتی ہے۔ ایسے ہی وقت گزرتا رہا اور کالو کوا شرمیلو کوی کا بیٹا ککو آہستہ آہستہ بہت بڑا چور بنتا گیا۔ اس کے دل میں جتنے بھی ڈر اور خوف تھے آہستہ آہستہ اترتے گئے اور وہ بہت بڑا غنڈہ بنتا گیا۔ ایک دن جنگل میں ظالم چیل کا برتھ ڈے تھا اور انہیں ظالم چیل کا ہسبینڈ انوائٹ کرتا ہے اپنی وائف کی برتھ ڈے پارٹی میں۔ کالو کوا کوی اور ککو بہت تیار ہو کر ان کی برتھ ڈے پارٹی میں جاتے ہیں۔ کالو کوے، وہ دیکھو، ظالم چیل کے ہسبینڈ نے انہیں گولڈ کے کنگن دیے ہیں، لیکن تم تو آج تک میرے لیے کچھ بھی نہیں بنوا پائے۔ ہاں شرمیلو، تم صحیح کہہ رہی ہو، لیکن آج تک میں اتنا نہیں کما پایا۔ تمہیں تو پتا ہے کہ ہماری زندگی کتنی مشکل سے گزری ہے۔ ان کا بیٹا ککو اپنے ماں باپ کی باتیں ایسے سن کر خاموشی سے کھڑا ہوا تھا۔ اور ایسے ہی پارٹی ختم ہو جاتی ہے اور تمام پکشی اپنے اپنے گھروں کو لوٹ جاتے ہیں اور ایسے ہی رات ہو جاتی ہے۔ رات کو کالو کوا اور شرمیلو کوی سو جاتے ہیں اور ان کا بیٹا ککو پوری رات ان کی باتیں سوچتا رہتا ہے۔ یہی کہ کوی کو اس کے کنگن بہت پسند آئے تھے ظالم چیل کے، جو اسے اس کے ہسبینڈ نے دیے تھے، اور ککو کا بہت دل چاہ رہا تھا اپنی ماں کے لیے وہ کنگن لانے کے لیے۔ اسی سوچ میں ککو رات کو اپنے گھر سے نکل پڑتا ہے اور وہ جیسے ہی ظالم چیل کے کنگن چرانے ہی لگتا ہے تو ظالم چیل کی آنکھ کھل جاتی ہے اور وہ اسے دیکھ لیتی ہے۔ ظالم چیل بہت ظالم تھی، ککو کو ایک درخت کے ساتھ باندھ دیتی ہے اور صبح پورا میڈیا بلواتی ہے اور ککو کو بہت برے طریقے سے ایکسپوز کرتی ہے۔ ہر طرف یہی خبر پھیل جاتی ہے کہ کالو کوے اور شرمیلو کوی کا بیٹا جنگل کا سب سے بڑا چور بن گیا ہے، اور میڈیا کالو کوے اور کوی کی بیٹے کی اچھے سے بےعزتی کرتا ہے۔ ہر طرف ٹی وی پر بھی یہی خبر چل رہی ہوتی ہے اور ہر پکشی کے پاس اخبار پر یہ خبر چھپ کر آ جاتی ہے۔ کالو کوا اور کوی بہت پریشان تھے کیونکہ وہ جانتے تھے کہ انہوں نے ہی اپنے بیٹے کا فیوچر تباہ کیا ہے۔ پیارے دوستو، اس کہانی سے ہمیں یہی سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اچھے راستے پر چلنا چاہیے، سیدھے راستے پر، نہ کہ برے اور غلط راستے پر۔